अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुल्हिकुम अमवालुकुम व औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह व मन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून व अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्लि अन यातिया अहदकुमुल मौत फ़यक़ूला रब्बी लौला अख़्ख़रतनी इला अजलिन क़रीब फ़अस्सद्दक़ व अकुन मिनस सालिहीन वलन युअख़्ख़िरल्लाहु नफ़्सन इज़ा जाअ अजलुहा वल्लाहु ख़बीरुम बिमा तअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये सूरह अल मुनाफ़िक़ून की 3 आयतें हैं, 9, 10, 11। इन आयतों में अल्लाह ताला ने अहले ईमान को जो कुछ अहकाम दिए हैं, इंशाअल्लाह ताला हम एक एक आयत को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। इरशाद रब्बानी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, खिताब अहले ईमान से है। जब कभी आमनू का लफ्ज़ आता है तो उससे मुराद वो लोग जो ईमान ला चुके हैं, और या अय्युहन्नास जब आता है तो उससे मुराद वो लोग हैं जो ईमान नहीं भी लाए हैं और जो लाए हैं, सब दाखिल हो जाते हैं उसमें, चाहे वो किसी मज़हब का हो, किसी कौम का भी हो। तमाम लोगों के लिए खिताब आम होता है। और यहाँ पर जो हुक्म दिया जा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, ला तुल्हिकुम, तुम्हें गफलत में ना डाल दे, बेपरवाह ना कर दे, गाफिल ना कर दे, धोखे में ना डाल दे। अमवालुकुम, तुम्हारा माल, व औलादुकुम, और तुम्हारी औलाद, अन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के ज़िक्र से। कुरान में बेशुमार जगह माल और औलाद को यानी एक आजमाइश के लिए दिया है। ये कोई फ़ख्र की बात नहीं है, इससे कोई आखिरत जो है, इस आखिरत में इसका कोई मुकाम पड़ेगा, ऐसा कोई नहीं है। जिनको भी अल्लाह ताला माल दिया है, औलाद दिया है, उसके ऊपर कुछ जिम्मेदारियां भी डाले हैं। यहाँ पर यह बताया गया है कि ऐ ईमान वालो, तुमको दुनिया तलबी ने या औलाद की फ़िक्र में कि मेरी औलाद का क्या होगा, मैं क्या पढ़ाऊँगा, इनका मुस्तकबिल कैसा होगा, माल कहाँ से लाऊंगा, इस फिक्र में तुम्हें आखिरत से गाफिल ना कर दे। क्या हुक्म है? ला तुल्हिकुम अमवालुकुम, तुम्हें गाफिल ना कर दे। और यही बात सूरह तकासुर में भी है। देखिए आप क्या है, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, यानी तुम्हें गाफिल कर दिया, माल की ज़्यादा हिस्स नहीं, तलब नहीं, यहाँ तक कि तुम खबरें जा देखे। वही बात है, माल और औलाद का दिया जाना कोई बाइस फ़ख्र की बात नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला सूरह कहफ में इरशाद फरमाए, अल मालू वल बनुना ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, माल और औलाद एक दुनियावी ज़ीनत है और कुछ भी नहीं है। और सूरह अनफाल में अल्लाह ताला फरमाए, वालमू अन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, खबरदार जान लो कि तुम्हारा माल, तुम्हारी औलाद एक फितना है। फितना के माने आजमाइश। फितना के माने ये नहीं है जो लड़ाई झगड़े में फितना बोलते हैं, फितना के माने है आजमाइश। ये एक आजमाइश के लिए दिए हैं ये। और अल्लाह ताला इन्हीं के जैसे जिनको अल्लाह दिया है, उनको हुक्म क्या है, वह फ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइली वल महरूम, तुम्हारे माल में अल्लाह जिनको माल दिया है, उनके माल में मांगने वाले और पैसे से महरूम रहने वालों का हक़ है। अब बांटना है, उठा के रखना नहीं है। अल्लज़ी जमा मालम वाददा यहसबु अन्ना मालहु अखलदा, ये मेरे बाद में काम आएगा, मेरे पुश्तों को काम आएगा, नहीं, बल्कि अल्लाह ताला बताए हैं गरीब फ़ुक़रा का उनमें हक़ है, देना है। इसलिए अल्लाह ताला क्या बताए है, सूरह तौबा आयत 111, इन्नल्लाह इश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह, जान लो कि बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे जान और तुम्हारे माल खरीद लिया है। इन्नल्लाह इश्तरा मिनल मुमिनीना, क्योंकि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अल्लाह ताला ऊपर की आयत में बताए थे, उन्हीं को बोल रहे हैं कि मिनल मुमिनीना, मोमिन से ले लिए हैं, खरीद लिया अल्लाह ताला। क्या खरीद लिया? अमवालहुम, उनका माल खरीद लिया है, वो अनफुसहुम, और उनकी जानें भी खरीद ली है। अब उनके माल पे उनका हक़ नहीं है, उनकी जानों पे उनका हक़ नहीं है। अब हम देखते भी हैं दुनिया में जो चीज़ हम खरीदने जाते हैं, जब तक कोई मोल नहीं दिए, पैसा नहीं दिए, वो हमारा होता ही नहीं। ये दो, ये लो, दुनिया का भी यही कानून है। अल्लाह ताला वही कारोबारी ने वो ऐसे बता रहे हैं कि अगर तुमको जो है जन्नत ख़रीदना है, बिअन्ना लहुमुल जन्नह, तो फिर क्या करो, ये करो मैं जो बता रहा हूँ। करना क्या है, अल्लाह जहाँ माल खर्च करने का हुक्म दिया है, जैसा कि वो फ़ी अमवालिहिम हक़, उनके माल में इन फ़ुक़रा का हक़ है, गरीबों का हक़ है, वो बांटो। अगर ऐसा करेंगे और फिर औलाद को अच्छी तरबियत देंगे और हिदायत पर लाकर जो है से उन्हें नेक बनाएंगे और दाई बनाएंगे,
دین کے کاموں میں انہیں جو ہے نا ان کو معمور کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے یہ جو جان اور مال خرید لیا ہے وہ اس کے بدلے میں جنت کا وعدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے پھگٹ میں جنت دینے والا نہیں ہے، یہ آیت اس بات کی دلیل ہے۔ یہ لوگ اور ہم برسوں سے جو ہے خوابوں کی جنت میں زندگی بسر کرتے ہوئے آئے ہیں، نسبت سے مل جائیں گی، واسطوں سے مل جائیں گی، کوئی وسیلے سے، ادا سے۔ پھر یہ آیت کس لیے ہے؟ یہ آیت کا مطلب کیا ہے؟ خرید لیا ہے، ختم، بات سودا ہو چکا ہے، تو جان اور مال جو ہے وہ یہ ہے، لا تلہکم اموالکم و اولادکم عن ذکر اللہ۔ عن ذکر اللہ یعنی اللہ کے ذکر سے۔ اللہ کا ذکر کیا ہے؟ قرآن میں بے شمار جگہ قرآن کو اللہ کا ذکر کہا گیا ہے، ذکر۔ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ ذکر، دیکھو ہم نے آپ پر ذکر یعنی قرآن۔ ذکر کے معنی کیا ہے؟ یاد دہانی۔ یہ تسبیح کے دانے نہیں ہے اللہ اللہ رکھنے کے لیے، بلکہ قرآن، سارا قرآن ذکر ہے۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذکر، دیکھو ہم نے آپ کے اوپر، ہم ہی قرآن کو نازل کرے، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذکر، ہم ہی قرآن کو نازل کرے ہیں، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم اس کے محافظ ہیں، تا قیامت ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر۔ تو تمہیں غافل نہ کر دے، بچوں کی پرورش، ان کی دیکھ بھال، ان کا مستقبل، یہ سوچ سوچ کے تم قرآن سے غافل نہ ہو جاؤ۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ، اگر کوئی ایسا کر دیا ہے، فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، سمجھ جاؤ یہ بہت بڑا نقصان اٹھانے والا ہے۔ یہ ہے حکم اہل دنیا کو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں اس طریقے سے کہ مال کی محبت اور اولاد کی مستقبل کی فکر تمہیں آخرت سے غافل نہ کر دے۔ اب اس کے بعد کی آیت 10، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، وَأَنفِقُوا، خرچ کرو، انفاق کیا؟ مما رزقناکم، جو کچھ بھی ہم نے تم کو رزق دیا ہے۔ کیا دیا ہے اللہ تعالیٰ رزق؟ رزق ایک وسیع معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ رزق سے مراد کھانا ہی نہیں ہے، کسی کو کپڑا دے دینا، کسی کی مدد کرنا، کسی کی شادی وغیرہ میں کسی بیمار کو دوا دلا دینا، کسی کا قرضہ اتار دینا، یا کسی، یہ تمام چیزیں اس کے اندر داخل ہیں۔ مما رزقناکم، ہم نے جو کچھ بھی دیا ہے اس میں سے خرچ کرو۔ وانفقوا مما رزقناکم، دیکھیے آپ، انفاق، خیرات کرنے کے قرآن میں 4 شکلیں بیان کی گئے ہیں، 4 الفاظ آئے ہیں اس کے لیے۔ ایک ہے انفاق، اسی سے انفقو ہے، خرچ کرو۔ انفاق یعنی اس کے معنی ہے خرچ کرنا، انفاق۔ دوسرا ہے صدقات۔ صدقات کہتے ہیں سچے دل سے جو دیتے ہیں، اللہ کی رضامندی کے لیے جو خیرات کرتے ہیں اس کو صدقات کہتے ہیں۔ تیسرا ہے زکوٰۃ، جو نماز کے ساتھ آتے گیا ہے قرآن میں، اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، لہذا زکوٰۃ، زکوٰۃ کے معنی ہے پاک ہونا۔ قد افلح من تزکیٰ، کامیاب ہو گیا وہ جو پاک ہو گیا، یہ ہے۔ اور چوتھا جو ہے وہ ہے خیرات۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ انفاق کے بھی کچھ طریقے بتائے ہیں خیرات کرنے کے۔ ہم اس وقت جو ہماری خیرات ہے اللہ ماشاء اللہ تقریباً لوگوں کی دکھاوے پر مبنی ہے اور پھر دے کر احسان جتانے کی ہے۔ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ان تبدوا الصدقات فنعمہ، اگر تم ظاہر کر کے دو تم کوئی خیرات کسی کو، وہ تو بہتر ہے۔ جہاں پر ظاہر کر کے دینا ہے وہاں پر اگر تم ایک دم علل اعلان دے رہے ہیں تو جیسا کہ کہیں پر جو ہے نا چندہ اکٹھا کرنا ہے، یا کہیں پر جو ہے سو کسی کی مدد کے لیے جو ہے نا اجتماعی طور پر پیسوں کا اکٹھا کر کے دینا ہے، تو وہاں پر بتا رہے ہیں ان تبدوا الصدقات، اگر تم ظاہر کر کے جو ہے نا صدقات، وہی لفظ آیا دیکھیے آپ، ہمارے پاس صدقہ بولے تو وار کے پھینکنے کو، دینے کو کرتے ہیں، اس معنی میں قرآن میں نہیں ہے۔ صدقات کے معنی یہ ہے اللہ کی رضا کے لیے سچے دل سے، صدیق جو بولتے ہیں اسی سے جو ہے نا صدقات ہے۔ ان تبدوا الصدقات، اگر تم جو ظاہر کر کے دیں گے جو کچھ بھی مال وغیرہ، فنعمہ ہی، تو وہ تو بہتر ہے۔ وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ، اگر تم چھپا کے دیں گے غریبوں کو، مسکینوں کو، فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، وہ بہتر ہے۔ یہ ہے خیرات دینے کے، یعنی چھپا کے دینے میں کیا ہے، آپ کی خیرات کو ریاکاری سے بچایا جا سکتا ہے، اور پھر جو ہے نا نفس موٹا نہیں ہوتا۔ اور پھر دینے کے بعد کیا ہے، دیکھیے آپ، قرآن میں اللہ تعالیٰ جا بجا نیکی کو بچانے کے لیے، رائے گاہ ہونے سے بچانے کے لیے کئی احکام دیے ہیں۔ جیسا کہ سورہ
बकरा में है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबदिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नी वलज़ा, ऐ ईमान वालो अपने सदक़ात, ला तुबदिलू सदक़ातिकुम, वही आया देखिएगा, सदक़ातिकुम अपने सदक़ात क्या करो, ला तुबदिलू बातिल मत कर लो, रायगा मत कर लो, बर्बाद नको कर लो, बिलमन्नी वलज़ा, किसी को देने के बाद एहसान जताकर तकलीफ पहुंचाकर बार बार जो है ना उसको जलील करके ऐसे काम मत करो। और अगर ऐसा करना ही है तो अल्लाह ताला उसका एक ऑप्शन भी दिए हैं, क़ौलुम मारूफ़ुन व मग़फ़िरतुन खैरिन मिन सदक़तिन यतबउहा अज़ा। अगर नहीं देना है तो फिर एक अच्छे दिल से, एक अच्छे अल्फाज से उससे ये कहो कि भाई मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। ये जुमला बोलना उस खैरात से अच्छा है जो दे के तकलीफ़ पहुंचा जाती है। और हम करते हैं, अगर किसी की मदद करती है तो फिर वो अपने बुरे वक्त में काम भी ले लेते हैं उससे, अगर नहीं आया तो फिर वो फ़ौरन एहसान भी ज़्यादा देते हैं कि हम इनकी ऐसी मदद कर रहे थे, वैसा कर रहे थे, बच्चे की शादी में ये कर दिए, बीमार रहे खुद में ऐसा करे, आज हमको काम पड़ा तो नहीं आ रहे। यानी नेकी कर दरिया में डाल, इस किस्म का होना चाहिए। उसको बार बार उसको ज़ुबान पर ला के किसी को जलील नहीं करना है, बल्कि वो आपका खैरात सदक़ात ज़कात जो कुछ भी लिया है वो लेके आपको पाक कर रहा है, आपको सवाबदार बना रहा है। आप उसको एहसान जता के जो है अपने अमल बर्बाद मत कर लो, बोल रहे हैं अल्लाह ताला। लिहाजा व अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्लि अन यअतिया अहदकुमुल मौत। अब यहाँ पर जो असल हुक्म है वो क्या है, मिन क़ब्लि, जो कुछ खैरात कर रहे हैं आप इससे पहले, अन यअतिया इससे पहले क्या आ जाए, अन यअतिया अहदकुमुल मौत, तुम में से किसी की मौत आने से पहले करो। देखिए आप हमारी खैरात कब होती, मौत आने के बाद तकरीबन वही होती है। 10 माह चाहे लोग बरसी फलाना बोरिंग खुदा देंगे, वो कर देंगे, ये कर देंगे, ये कब हो? अल्लाह ताला क्या बोल रहे हैं, क्या कुरान का पैगाम ये आम नहीं है? देखिए आप, वअनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्लि अन यअतिया अहदकुमुल मौत, मौत आने से पहले खर्चा करो, मौत आने के बाद नहीं। मौत आने के बाद तुम्हारा है ही नहीं, वो वारिसिन का है वो। अब उसके बाद आप मस्जिद भी बना लो, कुछ भी कर लो, ये कबूल होने वाला नहीं, क्योंकि जो कुछ भी जो नेक अमल करने वाला था उसके मुंह से जो कलमात निकल रहे हैं उस पर नजर डालिए। अन यअतिया अहदकुमुल मौत फ़यक़ूला रब्बी, फिर ये नहीं बोलना वो मरने वाला, ऐ मेरे रब, लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीब, ऐ अल्लाह मेरे को मोहलत दे दे, मैं दुनिया में जाता हूँ, अब जाऊँगा वापस। क्या करता था जाके, फ़अस्सद्दक़ व अकुन मिनस सालिहीन, जाके नेक अमल करता था और खैरात करता था। देखिए आप, हमारी खैरात मरने के बाद ही शुरू होती ना, और ये ज़ाहिर भी वही कर रहा है कि मरने के बाद मैं खैरात करता था, जबकि दुनिया में ही खैरात करने का हुक्म दिया जा रहा है। अब ऐसी खैरात जो वो मांग रहा है कि मैं दुनिया में जाके फिर खैरात करता हूँ, और सूरह मोमिनून में भी यही अल्फाज है, क़ाला रब्बी इरजिऊन, ऐ मेरे परवरदिगार मेरे को वापस लौटा दुनिया में, लअल्ली आमलु सालिहन फ़ीमा तरक्तु, ताकि मैं जाके नेक अमल करता हूँ। कल्ला, हरगिज़ नहीं। देखिए आप, इंसान की जितनी उम्र है वही उसका अमल है, मरने के बाद ना उसकी नीयत होती है ना इरादा होता है। इससे ये बात साबित हो गई कि जो लोग ईसाले सवाब के कायल है, ये आयत उसको रद्द कर रही है, चूँकि मरने वाले का अमल ख़त्म हो गया है। अब ईसाले सवाब हमारे पास एक ऐसा आम हो गया है, यानी हर वो नेक अमल खुद इंसान तो नहीं करेगा, बल्कि वो दूसरों पर रख कर जा रहा है। कुरान मस्जिद का पेशमाम पढ़ना, यानी लोगों को खैर खैरात उनकी औलाद देना, उम्रा कोई दूसरा जाना, यानी ऐसा अमल कर रहे हैं। ईसाल के माने क्या है, ईसाल के माने ये है भेजना, सवाब माने करके भेजना। ये कैसा होगा जबकि ये इसका अमल ही नहीं है। हालांकि कुरान में कई जगह है, वह तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत व हुम ला युज़लमून, हर शख्स को उसका अमल का बदला दिया जाएगा। वह लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ, सूरह नजम में है, हर इंसान का अमल वही है जो वो ने करा था। जब दूसरा करा और फिर वो भेज रहा है इधर, तो लिहाजा जो है उसका अमल इसके लिए काबिल कबूल नहीं है। इंसान का अमल वही है जो उसका अमल है, दूसरा कर रहा है, कुरान पढ़ रहा है, भेज रहा है, वहाँ जाके उम्रा कर रहा है, वो तो दूसरे का अमल हुआ, ना इन्हें पढ़ा ना सीखा ना अमल करा है। और फिर कुरान का भी बाज़ाब्ता सौदा हो रहा है। देखिए आप,
باضابطہ مرنے کے بعد انہیں بیچ رہا ہے یا خرید رہا ہے، قرآن کا ثواب، اور قرآن کا ثواب بھی کب ملیں گا؟ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تم کو تمہارا عمل کا بدلہ، تمہارے عمل کا بدلہ ملے گا قیامت کے دن، لایا جائے گا، دیکھا جائے گا، اس کے بعد ہوگا۔ یا قرآن امام صاحب پڑھ لیے، ان کو ٹرانسفر کر دیے، کچھ پیسے لے لیے، یعنی ثواب کا خرید و فروخت ہو رہا ہے، کاروبار ہو رہا ہے۔ دیکھیے آپ، پھر ایسا اگر ہو گیا تو پھر ایک شخص جو ناکام ہو گیا ہے اور فیل ہو گیا ہے ایگزام میں، مرنے کے بعد بھی کامیاب ہو جا سکتا، اس کی اولاد، اس کے رشتہ دار اس کو جو ہے باضابطہ حج، عمرے، خیرات کھلانا کرنا، حافظوں کو پڑھا کے کر کے پھر اس کو کامیاب کرا لے سکتے۔ اور پھر وہ آدمی جو بیچارہ جس کی اولاد نہیں تھی یا پھر کوئی پیسہ نہیں تھا، وہ زیادہ نہیں کرنے کی وجہ سے وہ پھنس جائے گا، اور اس طرح ایک پیسے والا آدمی نکل جائے گا۔ ایسا اللہ تعالیٰ کا قانون نہیں ہے، بلکہ ہر انسان کا اس کا عمل یا تو جیسا کہ احادیث میں آیا ہے، اس کا عمل اس کو یا تو کامیاب کرے گا یا تو اس کو فیل کر دے گا۔ تو یہ آئی تھی وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ۔ یہ اس کے الفاظ تھے، میں جاؤں گا نیک عمل کروں گا۔ اب اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے کہ جب کبھی کسی کی بھی موت آ جاتی ہے تو پھر اس کو مہلت نہیں دیتا۔ اب آپ دیکھیے، مرنے والا تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں جا کے نیک عمل کرتا ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ کہنا کہ ہرگز نہیں، وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، جب اس کی موت آ گئی تو پھر اس کو مہلت نہیں ملتی۔ جب یہ نیک عمل کی خواہش کر رہا ہے، اگر اللہ تعالیٰ اس کو بھیجے تو کر بھی سکتا تھا، لیکن جب اس کو مہلت نہیں مل رہی تو پھر وہ جو دوسرا کر رہا ہے اس کے بدلے میں، اس کا عمل کیسا قبول کیا جائے گا؟ لہذا ایصال ثواب نہ قرآن سے ثابت ہے اور نہ کسی حدیث سے ثابت ہے۔ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ۔ اللہ تعالیٰ کو خبر ہے جو کچھ تم کرتے ہیں، تو اس کی خبر ہے۔ تو یہ جو 3 آیتیں تھے، اس میں یہ ارشاد ربانی تھا، یہ پیغام تھا کہ دیکھو دنیا میں جو مال اور جو اولاد دیے ہیں تمہارے کو، یہ جو ہے تم کو آخرت سے غافل نہ کر دے۔ اگر کوئی شخص ایسا ہو گیا کسی کے ساتھ تو بہت بڑا نقصان اٹھائیں گا، اور پھر موت آنے سے پہلے خرچ کرو، پھر بعد میں یہ نہیں کہنا کہ اے اللہ میرے کو واپس بھیج، میں نیک عمل کرتا تھا۔ اللہ کا یہ قانون ہے، مرنے کے بعد اس کی طرف سے چاہے وہ توبہ ہو، کلمہ ہو، یا زکوٰۃ ہو، یا خیرات ہو، جو کچھ بھی لوائحین بھیجیں گے وہ اس کا عمل نہیں ہے۔ قرآن میں جو کچھ بیان ہوا ہے اور احادیث میں جو آیا ہے وہ یہی ہے کہ ثواب جاریہ کا حکم ہے۔ ثواب جاریہ وہ ثواب ہے جو اس کا اپنا ہی عمل ہے، کنٹینیو ہے۔ جاریہ کے معنی کنٹینیو میں تھا، مسجد بنایا تھا، لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، ثواب ملیں گا۔ لوگوں کو قرآن سکھا کے گیا، جتنے لوگ پڑھ رہے ہیں پھر اور وہ جتنوں کو سکھا رہے ہیں اس کو وہ ثواب ملیں گا۔ نیک اولاد چھوڑ کے گیا تھا، اس کا ثواب ملے گا۔ لیکن نیک اولاد یہ نہیں چھوڑا، کوئی دوسرا اس کو نیک اولاد بنا دیا تو پھر وہ اس کو ملے گا، اس کو نہیں ملے گا۔ یہ چند باتیں تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، میرے کو، سب کو فکر آخرت پیدا کرے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ۔